बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फस्लुन फी सिन्फ़ सानी। आज हमारा सबक ज़विल अरहाम की दूसरी सिन्फ यानी अजदाद फासिदा और जद्दात फासिदा में तक़सीम तरका के हवाले से कुछ क़वाइद बयान करेंगे। ज़विल अरहाम की दूसरी सिन्फ में मैयत के उसूल यानी जद्द फासिद और जद्दा फासिदा, इनके उसूल जानने से कबल इनकी तारीफ़ मलहूज़ रहे कि जद्द फासिद वो मुज़क्कर अस्ल बईद जिसका रिश्ता मैयत से जोड़ने में कोई मुअन्नस वास्ता बन जाए, जैसे माँ का बाप, दादी और नानी का बाप ऊपर तक। और जद्दा फासिदा वो मुअन्नस अस्ल बईद है जिसका रिश्ता मैयत के साथ जोड़ने में जद्द फासिद वास्ता बने, जैसे मैयत के नाना की माँ जब ज़विल फ़ुरूज़ भी नहीं है, असबा भी नहीं है, ज़विल अरहाम की सिन्फ़ अव्वल के लोग भी मौजूद नहीं, और सिन्फ़ सानी जद्द फासिद जद्दा फासिदा मौजूद हों। अब इनमें तक़सीम तरका का उसूल ये है कि सिन्फ़ सानी का अगर कोई एक फ़र्द हो तो सारा तरका वो एक फ़र्द लेगा, और अगर दो या दो से ज़ायद अफराद हैं ज़विल अरहाम की सिन्फ़ सानी के, तो उसके लिए उसूल ये है औलाहुम बिल मीरासी अक़रबुहुम इलल मय्यत मिन अय्यि जिहतिन काना, के ज़विल अरहाम की सिन्फ़ सानी में सबसे ज़्यादा हक मीरास का वो रखता है जो मैयत के ज़्यादा करीब हो। तो कुर्ब दर्जा का लिहाज होगा, जो कम वास्तों से मैयत के करीब है उसके होते हुए दूर वाले को तरका नहीं मिलेगा। अब वो जो अक़रब इलल मैयत जद्द फासिद या जद्दा फासिदा है वो चाहे बाप की जानिब से हूँ या माँ की जानिब से, और अगर ज़विल अरहाम की सिन्फ़ सानी यानी जद्द फासिद मुतादद हैं, जद्दा फासिदा मुतादद हैं और दर्जे में बराबर हैं, जितने वास्तों से एक जद्द फासिद मैयत के करीब हो रहा है तो दूसरा भी इतने ही वास्तों से मैयत के करीब हो रहा है। अब आगे गौर करेंगे, इनमें से मैयत के करीब वारिस के ज़रिए कौन हो रहा है, ज़विल अरहाम के वास्ता से मैयत के करीब कौन है। जो जद्द फासिद मैयत के करीब हो किसी वारिस के वास्ता से, तो वो जद्द फासिद तरका के हुसूल में औला होगा बमुकाबला उस जद्द फासिद के जो ज़विल अरहाम के वास्ता से मैयत के करीब हो रहा है। मिसाल के तौर पर नानी का बाप जो कि जद्द फासिद है और नानी ज़विल फ़ुरूज़ में से है, तो नानी का बाप और नाने का बाप मौजूद हैं। अब दोनों दो वास्तों से मैयत के करीब, नानी का बाप नानी और माँ इन दो वास्तों से मैयत के करीब हो रहा है, और नाने का बाप नाने और माँ के वास्ता से मैयत के करीब है। तो दो वास्तों से नानी का बाप और नाने का बाप, लेकिन नानी का बाप
وارث نانی کے واسطہ سے میت کے ساتھ اس کا رشتہ قائم ہے، اور نانے کا باپ جد فاسد جو کہ ذوی الارحام ہے اس کے واسطہ سے میت کے ساتھ رشتہ رکھتا ہے۔ اب ابو سہل الفرائضی اور ابو فضل الخصاف اور علی بن عیسیٰ البصری، ان تین ائمہ میراث کے نزدیک وارث کے واسطہ سے جو جد فاسد میت کے قریب ہے یعنی نانی کا باپ، یہ حقدار ہوگا میت کے ترکے کا، اور نانے کا باپ چونکہ ذوی الارحام کے واسطہ سے میت کے قریب ہے لہذا وہ وارث نہیں ہوگا اس صورت میں۔ جبکہ ابو سلیمان الجرجانی اور ابو علی البستی، ان دو ائمہ کے نزدیک نانی کے باپ اور نانے کے باپ میں سے کسی کو دوسرے پر کوئی فوقیت نہیں، یہاں وارث اور ذوی الارحام جو واسطہ ہیں ان کا لحاظ نہیں ہوگا۔ اگر اجداد فاسدہ قرب کے لحاظ سے برابر ہیں، منازل کے لحاظ سے برابر ہیں، اور ان اجداد فاسدہ میں کوئی وارث کے ذریعے سے میت کے قریب نہیں ہو رہا بلکہ ذوی الارحام کے واسطہ سے میت کے قریب ہو رہے ہیں، یا سارے کے سارے اجداد فاسدہ جداد فاسدہ میت کے قریب ہو رہے ہیں کسی وارث کی وساطت سے، تو اب اس صورت میں غور کیا جائے گا کہ جن کے وساطت سے وہ میت کے قریب ہو رہے ہیں ان کی صفت متحد ہے تذکیر و تانیث میں یا مختلف ہے۔ اگر واسطہ جن کے ذریعے سے میت کے یہ قریب ہو رہے ہیں اجداد فاسدہ، ان کی صفت مذکر یا مؤنث متفق بھی ہے اور قرابت کی جہت بھی متحد ہے، تو اب اس وقت ترکہ تقسیم ہوگا ان کے ابدان کے لحاظ سے، جتنے افراد ہوں گے اتنے حصے بنیں گے، اور اگر صفت تذکیر و تانیث مختلف ہے ان لوگوں کی کہ جن کے واسطے سے اجداد فاسدہ میت کے قریب ہوتے ہیں، تو اس وقت مال تقسیم ہوگا سب سے پہلے اس بطن پر جو صفت تذکیر و تانیث میں مختلف ہوا، اور اگر ان لوگوں کی قرابت مختلف ہے، بعض ماں کی قرابت والے ہیں بعض باپ کی قرابت والے ہیں، تو باپ کی قرابت والے کو کل ترکے کے 2/3 جو کہ باپ کا حصہ ہوگا، اور ماں کی قرابت والے جد فاسد یا جدہ فاسدہ کو 1/3 ملے گا جو ماں کا حصہ ہوگا۔ پھر ہر فریق کو جو حصہ ملے گا وہ ان کے آپس میں تقسیم کر دیا جائے گا، اسی طریقے سے کہ جس طریقے سے کہ قرابت متحد ہونے کی صورت میں تقسیم ترکہ ہوا تھا۔